बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं वीवर? मुझे उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त अल्लाह की रहमत से खैरियत व आफियत से होंगे। मेरी मोहतरमा बहनों और मोहतरम भाइयों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है दिल का धड़कना। तो चलिए आज हम चलते हैं दिल की तरफ। फ़बिअय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। सामीन नाजरीन, अल्लाह की पाक और मुकद्दस किताब कुरान मजीद है। सूरत रहमान की आयत मुबारक है। और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? मेरी बहनों और मेरी दोस्तों और मेरे मोहतरम भाइयों, आज हम आपको दिल धड़कने के बारे में कुछ मालूमाती बातें बताएंगे। हमारा ये जो दिल है रोज़ाना 1 लाख दफ़ा धड़कता है। तकरीबन 1 लाख दफ़ा हर इंसान का दिल धड़कता है। तकरीबन 1 लाख दफ़ा हर इंसान का दिल धड़कता है। और 1 लाख धड़कने से 10,000 लीटर खून हमारी शरियानों में ट्रेवल करता है रोज़ाना। और हमारी शरियानें जो हैं यानी वेंस जो हैं, उनको अगर जोड़ा जाए तो 1 लाख किलोमीटर बनती हैं। 2.5 चक्कर पूरी ज़मीन के बन जाए। हर इंसान के शरियाने की जो जोड़ी हैं, उन सारे शरियानों में जो खून ट्रेवल करता है दिल के ज़रिए, क्या ये खुद ब खुद हो रहे हैं? फिर इसके बाद इस चीज़ पर आप गौर कीजिए कि हमारे जो गुर्दे हैं रोज़ाना 25 दफ़ा डायलिसिस कर रहे हैं। एक डायलिसिस की कीमत मार्केट में तकरीबन 3,500 से 4,000 रुपये तक है। लिहाजा 4,000 को आप 25 से ज़रब दें, 1 लाख रुपए का काम हमारे गुर्दे मुफ्त रोज़ाना कर रहे हैं। बगैर किसी तकलीफ के डायलिसिस करवाने के लिए तो टाइम देना पड़ता है, तकलीफ काटनी पड़ती है। ये हमारे गुर्दे खुद ब खुद चल रहे हैं। क्या ज़मीन और आसमान की सारी मखलूक़ात मिलके जिस बंदे के गुर्दे फेल हो जाएं, वो गुर्दे चला सकते हैं दोबारा? या दिल फेल हो जाए तो दिल चला सकते हैं? हाँ, ये कोशिशें होती हैं कि बैटरी लगाते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि दिल चल रहा है, लेकिन जान खत्म हो चुकी होती है। उस तरह दिल चलने से जान नहीं आ सकती। फिर हमारे फेफड़े रोजाना 23,000 दफा सांस अंदर खींचते हैं और रोजाना 23,000 दफा सांस से बाहर निकालते हैं। जरा गौर कीजिए, हमारे फेफड़े रोजाना 23,000 दफा सांस अंदर खींचते हैं और 23,000 दफा सांस बाहर निकालते हैं। और जो सांस अंदर खींचते हैं, ऑक्सीजन जो अफजार करते हैं, ये ऑक्सीजन पूरे जिस्म के हर खुलिये तक पहुंच जाती हैं। और हमारे जिस्म में खुलियों की तादाद कोई 10 नहीं, कोई 100 नहीं, कोई 1000 नहीं, कोई लाख नहीं। एक इंसान के जिस्म में 100 ट्रिलियन खुलिये मौजूद हैं। 100 ट्रिलियन और 1 ट्रिलियन इसकी कोयल 2, 1000 मिलियन हजार अरब के बराबर। इसको समझाने के लिए साइंटिस्ट्स ने ये एग्जाम्पल दी है कि अगर इंग्लैंड जैसे मुल्क हों और वो 30 के 30 मुल्क दरख्तों से पुर हों, हर दरख्त के 10,000 पत्ते हों, तो 30 मुल्क के दरख्त से जितने पत्तों की तादाद बनती है ना, 30 इंग्लैंड जैसे मुल्क दरख्तों के पत्तों से मुकम्मल भरे हुए हों और वो सारे पत्ते अगर गिने जाएं तो हर दरख्त के 10,000 पत्ते हों, तो ये 100 ट्रिलियन बनते हैं। इतने खुलियों तक ऑक्सीजन रोजाना पहुंचती है जो जिस्म के अंदर खुलिये मौजूद हैं। और हर खुलिया परफेक्ट फैक्ट्री है, पावर जनरेशन प्लांट उनके अंदर लगा हुआ है। हर खुलिया उस तक ऑक्सीजन पहुंचती है, यानी खून का निज़ाम पहुंचता है। ये सारे का सारा कम्प्लेक्स सिस्टम खुद ब खुद चल रहा है। लिहाजा ज़मीनों और आसमान की सारी मखलूक़ात मिलके ये काम नहीं कर सकती, जिसके बारे में हमें ये वहम होगा कि शायद ये खुद ब खुद हो रहा है। फिर अपनी आंखों के ऊपर गौर कीजिए। हमारी आंखें रोज़ाना 12,000 दफ़ा झपकती हैं, 12,000 दफ़ा। इस आंख के दरमियान ऐसा लिक्विड मौजूद है कि जो उसको घिसने नहीं देता और तकलीफ नहीं होने देता। वो लिक्विड अगर थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए तो हमारी आंखों से आंसू बहना शुरू हो जाएंगे। जैसे कि हमारे गले में भी थूक है, हमारे गले में थूक मौजूद है। ये अगर ज़रा सा ज़्यादा हो जाए तो हमारी राल टपकनी शुरू हो जाएगी। लोगों की
کئی لوگوں کی آپ دیکھتے ہیں بیماری ہوتی ہے، اگر ہمارے حلق میں تھوک زیادہ ہو تو ہماری رال ٹپکنے لگ جائے گی، اور اگر ہمارے حلق میں تھوک کم ہو تو حلق خشک ہو جاتا ہے، بولا بھی نہیں جاتا۔ یہ اتنا کمپلیکس نظام خود بخود ہو رہا ہے، لیکن یہ بلا ارادہ ساری کی ساری چیزیں کسی کنٹرولنگ اتھارٹی نے اس کو ٹائمیزی ڈیٹیل تک کنٹرول کیا ہے کہ جو ہمارے اختیار سے باہر خود بخود ہماری آنکھیں چل رہی ہیں۔ جب کوئی خطرہ سامنے آتا ہے، اندھیری چلتی ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی خود بخود ہماری آنکھیں بند ہو جاتی ہیں۔ پھر اس کے اوپر پلکوں کے اوپر بال ہیں، نہ صرف یہ بال، اب ان ناخون کو لے لیں، ان ناخن کو لے لیں، گوشت کے اندر سے ناخن نکل رہے ہیں۔ بھائی گوشت کے اندر کون سا ایسا میٹیریل ہے جو گوشت کے اندر سے ناخن باہر نکل رہے ہیں؟ گوشت میں سے دانت نکل رہے ہیں۔ یہ ناخن ہمیں کاٹنے پڑتے ہیں، لیکن دانت ہمیں کاٹنے نہیں پڑتے، کیونکہ یہ ایک خاص مقدار پہ آگے رک جاتے ہیں۔ بھائی دانتوں کا کوئی باپ ہے جو اس کو کہہ رہا ہے کہ اس کے بعد اب نہیں بڑھنے ہیں؟ سر کے بال پڑتے ہیں، کوئی باپ ہے جو اس کو کہہ رہا ہے کہ سر کے بال بڑھنے ہیں؟ لیکن یہ ہمارے بال نہیں بڑھتے، آبرو کے بال نہیں لمبے ہوتے۔ اس کو کون کنٹرول کر رہا ہے؟ یہ ہماری ساری کی ساری چیزیں کیا خود بخود ہو رہی ہیں؟ جو چیزیں بھائیوں کرنے سے نہیں ہو سکتی، انسان اپنی چیزیں خود کنٹرول میں کر سکتا کیسے کر سکتا ہے؟ خود وہ کیسے ہو رہی ہے؟ اس سے بڑی تو بے وقوفی کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ پھر سب سے مشکل جو انسٹرومنٹ، جو ہمارے دماغ جو ہے، ہمارے دماغ کے اندر 10 ارب خلیے ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں کیا خود بخود ہو رہی ہیں؟ جو چیزیں بھائیوں کرنے سے نہیں ہو سکتی، انسان اپنی چیزیں خود کنٹرول نہیں کر سکتا، تو وہ خود بخود کیسے ہو رہی ہیں؟ اس سے بڑی تو بے وقوفی کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ پھر ہمارے دماغ کے اندر 1 منٹ کے اندر 10 لاکھ چین ریئیکشن ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے دماغ کام کرتا ہے۔ اگر ایک کنیکشن بھی ان 100 ٹریلین کنیکشن میں سے ڈسٹرب ہو جائے تو ہمارا دماغ کام نہیں دے سکتا۔ اتنی ٹائم اس ڈیٹیل تک دماغ کو جو کنٹرول کیا ہے، یہ کیا دماغ خود بخود اپنے آپ کو کنٹرول کر رہا ہے؟ زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے ایک بندے کا دماغ نہیں چلا سکتی۔ اگر اس کا دماغ خراب ہو جائے، کیا کنیکشن اگر ڈسٹرب ہو جائے، اکثر لوگوں کو ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے کہ کنیکشن اگر ڈسٹرب ہو جائے تو کہتے ہیں جی خون آ گیا تھا، اس کو اس کے دماغ کی رگ پھٹ گئی تھی، یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا، فلاں ہو گیا تھا۔ تو یہ جو 10 لاکھ پر منٹ ریئیکشنز ہو رہے ہیں، ان کی وجہ سے ہمارے پورے جسم کا نظام جو چل رہا ہے، ہماری سونگھنے کی حس، ہمارے چکھنے کی حس، ہماری دیکھنے کی حس، ہمارے نفس کی جو سسٹم ہے، دماغ کنٹرول کرتا ہے۔ یہ سارے کا سارے دماغ کنٹرول کرتا ہے۔ تو یہ خود بخود تو نہیں چل سکتی۔ کیسے کوئی اتنا بڑا نظام چلا سکتا ہے؟ اب تک جتنی میں نے ڈسکشن کی ہے، وہ تمام ڈسکشن ہے جو عام انسان، یہ سارے کا سارے نظام اللہ تعالیٰ چلا رہا ہے۔ وہ صرف ایک کن کا مالک ہے۔ کہتے ہیں نا کہ اللہ کے حکم کے بغیر ایک پتا نہیں ہل سکتا۔ وہ ہے نا ایک شعر، وہی جو ہے نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے۔ میری محترمہ بہنوں اور میرے محترم بھائیوں، اگر ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ میں سبحان اللہ لکھ دینا۔ وظیفہ وتھ شازیہ نذر یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجئے۔ جزاک اللہ۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور ہمیں صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک نیا وظیفہ لے کر حاضر ہوں گے۔ شازیہ نذر کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔